वेलकम बैक ख़वातीन वज़ात। हज़रत हमारे साथ मौजूद है। हज़रत हम बात कर रहे थे इमाम हसन के हवाले से और मैंने वहीं पे आपको रोका था। मैंने कहा कि यहीं से आप अपनी बात को कंटिन्यू करेंगे। बिस्मिल्लाह कीजिएगा। लेकिन मैं ये अर्ज़ करूँगा, जो आपका सवाल था वो ये था कि हज़रत इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम ने किस तरह अपनी खिलाफत जो है वो कुर्बान की है, और आगे आपको पता है इक़्तिदार हज़रत अमीर मुआविया के हवाले किया है। ये जो मामला है इसमें दो बातें हैं। आका अलैहिस्सलाम ने एक पेशनगोई फरमाई। मेरे आका ने फरमाया कि खिलाफत जो है 30 बरस तक रहेगी, खिलाफत 30 बरस तक रहेगी, उसके बाद बादशाहत होगी। अब सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु का दौर, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु का दौर, हज़रत उस्मान गनी का, मौला अली का दौर आप अगर शामिल करें तो 30 साल पूरे नहीं होते। जब हज़रत इमाम हसन मुज्तबा के 6 महीने कुछ दिन आप शामिल करेंगे तब 30 साल पूरे होंगे। तो आप निगाह मुस्तफ़ा का कमाल देखें कि मेरे आका ने 1450 साल पहले ये ख़बर दी थी, और उसके बाद ज़ाहिर है उस वक्त तो 1450 साल नहीं थे, ये तो मैं अब की बात कह रहा हूँ, लेकिन आका अलैहिस्सलाम ने खबर पहले दी थी और वो खबर पूरी हुई। तो 30 साल खिलाफत रही, उसके बाद बादशाहत हुई हज़रत इमाम हसन। और दूसरी रिवायत ये जो हुज़ूर ने फरमाया कि मेरा ये बेटा 2 मुसलमानों के अजीम गिरोह में सुलह कराएगा। तो सुलह कराई। हज़रत इमाम हसन मुज्तबा ने अपने जो खिलाफत थी वो इसलिए कुर्बान कर दी कि मुसलमानों में लड़ाई झगड़ा फसाद ना हो, खून रेजी ना हो। अदरवाइज कौन एक बंदा खिलाफत पे इक़्तिदार में अपना ओहदा कौन देता है। लेकिन इमाम हुसैन हज़रत इमाम हसन मुज्तबा का ज़रफ़ देखें, कोई इतनी बड़ी कुर्बानी दी है, हज़रत अमीर मुआविया के हवाले कर दी। अब हमारा इसमें मौक़िफ़ ये है, दो टोक मौक़िफ़ है। बात यह है कि हज़रत इमाम हसन और हज़रत अमीर मुआविया का कोई मवाजना आपस में नहीं है। हज़रत इमाम हसन का बहुत बड़ा मकाम है, नवासा रसूल है। न मौला अली से हज़रत अमीर मुआविया का कोई मवाजना है। हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु सहाबी रसूल है। उनके बारे में सिर्फ और सिर्फ हमारा नुक्ता नज़र यह है कि उनके बारे में हमारे बुज़ुर्गों ने कहा कि किफ़ लिसान करना है, खामोश रहना, क्योंकि सहाबी रसूल है बस। लेकिन अगर कोई कहे कि जनाब ये बराबरी है, बराबरी वाला खाता नहीं है। हज़रत इमाम हसन का जो मकाम है, मर्तबा है, और हज़रत अमीर मुआविया ज़मीन आसमान का फ़र्क है। वो नवासा रसूल हैं, वो जिगर गोशा बतूल हैं। तो इसलिए इसमें हमारा यही अकीदा, यही नज़र। इस वक्त सोशल मीडिया में बहुत सारे लोग इस बहस को लेकर, और फिर देखें हज़रत इमाम हसन मुज्तबा ने सुलह कर दी तो ख़त्म होगी बात। आज अगर हमारे ख़ानदान में कोई मसला हो जाए, बाप सुलह कर दे, बेटा यानी बड़ा दादाजी सुलह कर दे, कोई बड़े बुजुर्ग बैठ कर सुलह कर दें, मामले में फैसला कर दें, उसके बाद छोटे जो है उछल कूद शुरू कर दें, इसका मतलब वो बड़ों का फैसला नहीं मान रहे। तो हज़रत इमाम हसन मुज्तबा ने अपनी बसीरत के मुताबिक जो फैसला किया है, अपने नाना जान की पेशनगोई को पूरा किया है, तो अब हमें उस पर इत्तफाक करना चाहिए। हमें मज़ीद इख्तलाफात को हवा नहीं देने चाहिए कि सहाबा अहले बैत के दरमियान क्या इख्तलाफ थे और हमने इससे निकालना क्या है। हमें अदब का हुक्म है, ये पंजतन पाक का घराना है, हमें इससे मोहब्बत करनी है, अदब करनी है। पंजतन पाक में हज़रत इमाम हसन का शुमार है, 12 इमामों में शुमार है। हज़रत इमाम हसन मुज्तबा की ज़िंदगी को जब हम पढ़ते हैं, वो इतनी खूबसूरत ज़िंदगी है जहाँ पर हजूर पे कांधों पे खेला करते थे, जिनके लिए मेरे आका सजदा तवील कर देते हैं, जिनके मेरे आका ज़बान चूसा करते थे, जिनको जो मेरे आका की पुष्ट पे सवार हैं, देखने वाला देखता है कहता है कितनी अच्छा सवारी। मेरे आका ने फरमाया ये तो आप कहते हैं कि सवारी कितनी अच्छी है, ये क्यों नहीं कहते कि सवार कितना अच्छा है। और अब ये देखें कि सवारी कौन थे, मेरे आका थे। अब तारीफ मेरे आका की हो रही थी, लेकिन मेरे आका ने चाहा कि इमाम हसन मुज्तबा के दिल जोई हो, इसलिए आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया आप ये तो कहते हैं कि सवारी कितनी अच्छी, ये क्यों नहीं कहते सवार कितना अच्छा। हजरत खलीफा अव्वल सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु ने हजरत इमाम हसन मुज्तबा को एक दफ़ा खुतबा देकर वापस तशरीफ ला रहे थे। हजरत इमाम हसन मुज्तबा खेल रहे थे, आपको उठाया, अपने कांधों पे बिठाया और ये फरमाया कि आप जो है आप शबी मुस्तफ़ा हैं। इसलिए हजरत इमाम हसन मुज्तबा के बारे में आता है कि सर से लेकर सीने तक अब आका अलैहिस्सलाम की शबी थे, और सीने से लेकर पाँव के नाखून तक हज़रत इमाम हुसैन जो थे वो शबी मुस्तफ़ा थे। तो इतना बड़ा मकाम है, इन हस्तियों का हमें अदब करना है, अदब करना है। अदब का हुक्म है नमाज में, जब तक हम इन पर दरूद ना पढ़ें हमारी नमाज मुकम्मल नहीं है। हम दुआ मांग के अगर दुआ के वाला दरूद भी ना पढ़ें, अहले बैत पे दरूद ना पढ़ें, तो उस वक्त हमारी दुआ कबूल नहीं होती। ज़मीन आसमान के दरमियान रहती। फारूक आज़म ने फरमाया। तो हमें सोचना चाहिए कि आज हम इन इख्तलाफात से क्या निकालना चाहिए। व्यूज़ तो मिल जाते हैं, सब्सक्राइब मिल जाते हैं, शेयर मिल जाते हैं, ज़ाती चंद जनाब डॉलर वगैरह तो आ जाएंगे, लेकिन हम हज़रत इमाम हसन मुज्तबा को क्या मुंह दिखाएंगे कि आपने एक फ़ैसला किया है, हम बाद में उस पर जनाब गलत तबसरे करते रहे। तो मैं समझता हूँ हज़रत इमाम हसन मुज्तबा ने जो फैसला किया है
اپنی دانشمندی کے تحت کیا ہے اور صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا ہے. استقامت کے پہاڑ تھے. مروان جیسا مخالف شخص بھی بعد میں کہنے لگا کہ حضرت امام حسن مجتبی تھے وہ استقامت کے پہاڑ تھے, صبر و تحمل کے پہاڑ تھے. اتنا آپ کے اندر حوصلہ تھا. پھر اس کے علاوہ آپ کی زندگی کا اور بے شمار پہلو ہیں, آپ کی سخاوت, آپ کی عبادت کے. آپ نے 25 حج پیدل کیے. سواری موجود ہے, یہ نہیں کہ سواری ایک تو پتہ کہ سواری نہیں ہے, مجبوری ہے, پیسہ نہیں ہے, کرایہ نہیں ہے, مشکل نہیں. حضرت امام حسن مجتبی کے پاس سواری اویلیبل تھی. اس کے باوجود حضرت امام حسن مجتبی نے 25 حج پیدل کیے. سخاوت کا یہ عالم تھا کہ آپ خانہ کعبہ کا طواف کر رہے ہیں اور کوئی بندہ مانگنے والا مانگتا ہے, آپ اسے عطا فرما دیتے ہیں. اس یہ آپ کے سخاوت کا عالم تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ مبارک ہستی ہے, ہمارے لیے خوشیوں کے معراج. آج ہم ان کی یوم ولادت کے موقع پر بات کر رہی ہیں. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. آمین. اچھا, مجھے یہ بھی بتائیے گا جہانگیر صاحب, میں چاہتی ہوں تھوڑا سا چونکہ ولادت کا دن ہے اس پر بھی آپ تھوڑی سی روشنی ڈالیں کہ اس وقت جب ان کی پیدائش ہوئی امام حسن مجتبی کی, اس وقت اسلامی معاشرے کی کیا صورتحال تھی؟ دیکھیں, میں یہ عرض کروں گا کہ حضرت امام حسن مجتبی کی جو ولادت بسعادت, جس طرح میں نے شروع میں عرض کیا کہ نام آپ کا جنت سے آیا, جنت سے آیا اور یہ نام دور جاہلیت میں کہیں بھی نہیں تھا. تو جہالت تو اس وقت تھی, ظاہر اسلام کا آغاز ہی تھا, اور لیکن یہ ہے کہ اتنا معاملات نہیں تھے جو جس طرح پہلے تھے. کیونکہ آقا علیہ السلام نے جب نبوت کا اعلان فرمایا ہے, اور میرے آقا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت بسعادت کے بعد ہی الحمدللہ عرب میں تبدیلی آنا شروع ہو گئی ہے. ولادت بسعادت, نبوت کا اعلان تو میرے آقا نے 40 سال کے بعد کیا, اس کے بعد صحابہ کرام کا دور بھی آیا ہے, سارے معاملات آئے. تو حضرت امام حسن مجتبی کے دور میں عرب میں یقیناً جہالت کے معاملات تھے, لیکن آقا علیہ السلام کی وجہ سے بہت روشنی بھی تھی الحمدللہ. لیکن حضرت امام حسن مجتبی نے, آپ دیکھیں آج اگر کوئی شخص جو ہے یہاں پر کہہ دے کہ جناب میرا بیٹا آپ کا یہ کام کرے گا, یہ کام کرے گا, یہ کام کرے گا, بعد میں اگر جناب بیٹا نہ کرے تو باپ کے لیے پریشانی بنتی نہیں بنتی. بالکل. دیکھیں میں نے لوگوں کو زبان دی ہے, میں نے بات کی ہے. میرے آقا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پیشین گوئیاں عطا فرمائی اپنے شہزادوں کے بارے میں, حسنین کریمین کے بارے میں, حضرت امام حسن کے بارے میں یا حسین کے بارے میں, وہ شہزادوں نے پوری کر کے دکھائی. اپنے نانا جان کی بات کی لاج رکھی ہیں, اور یہاں تک کہ جو کچھ نانا نے نہیں فرمایا اس سے بڑھ کر انہیں آگے کام کیا ہے. اس قدر انہیں کام کیا ہے, اس قدر کام کیا ہے کہ دین کے لیے مشکلات برداشت کی. یہاں تک آپ کو زہر دی گیا حضرت امام حسن مجتبی کو, اور اتنا سخت قسم کے زہر دیا گیا کہ آپ کی آنکھیں پھٹ گئی. اتنا سخت قسم کا آپ کو زہر دیا گیا, لیکن حضرت امام حسن مجتبی اللہ کی رضا پہ راضی رہے. آپ نے خون ریزی سے مسلمانوں کو بچایا. ہر امام حسن کے یقیناً وہ آیت قرآن کی پیش نظر ہوگی کہ جس نے ایک جان بچائی اس نے پوری انسانیت بچائی, اور جس نے ایک جان کو نقصان دیا پوری انسانیت کو نقصان دیا. اور یہ تو حضرت امام حسن مجتبی حق بجانب تھے, اس کے باوجود آپ نے اتنی بڑی قربانی دی ہے. یقیناً حضرت امام حسن مجتبی کو اس کا صلہ اللہ تعالیٰ دنیا آخرت عطا فرمائے. بالکل اسیر. حضرت یہ جس طرح سے میں نے سٹارٹ میں سوال کیا تھا نا کہ امت کے لیے کتنا ضروری ہے کہ جس طرح سے انہوں نے اپنی تمام تر پوزیشن اپنے حق میں ہوتے ہوئے, سب لوگ ان کے حق میں تھے, لیکن انہوں نے اپنے آپ کو ایک قسم کا سیرنڈر کیا امت کو جوڑنے کے لیے. آج ہمارے ہاں ہوتا یہ ہے کہ انا ہماری سامنے آ جاتی ہے, امت کا کسی کو خیال ہی نہیں ہے, چھوٹے چھوٹے گروہ بنے ہوئے, اور وہ وہی بات کہ 1400 سال پہلے کی ہم چیزیں ڈسکرائب کر رہے تھے, اس طرح لگتا ہے کہ اس کا ہمیں ثواب ملے گا. آج اگر ہم نماز پڑھ لیں, روزہ رکھ لیں, وہ نہیں کرتے, لیکن 1400 سال پہلے کی چیزیں ڈسکس کر کے پتہ نہیں ہم کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں. دیکھیں میں یہ عرض کروں گا کہ بات یہ ہے, کہتے ہیں یہ بات کتنی مشہور ہے, زبان زد عام ہے کہ جناب چھوٹے جو بڑی کاز کے لیے چھوٹی چھوٹی قربانیاں دینی پڑتی ہے. تو یہ حضرت امام حسن مجتبی نے چھوٹی قربانی نہیں دی, بہت بڑی قربانی دی کہ اپنا اقتدار خلافت جو ہے وہ چھوڑ دیے. میں اسی قربانی کے اوپر آتا ہوں, اسی قربانی سے سٹارٹ کرتے ہیں. حضرت ہمارے پاس ابھی وقت ہے, آپ کو ہمارے ساتھ ہیں سید وجاہت حسین شاہ صاحب. سر آپ کا بہت شکریہ, آپ کی نعت سے ہم اس سیگمنٹ کا اختتام کریں گے. حضرت آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں. یہ سروری ہے بلا کیا سکندری کیا ہے, یہ سروری ہے بلا کیا سکندری کیا ہے, یہ
سروری ہے بلا کیا سکندری کیا ہے در نبی کا گدا ہوں مجھے کمی کیا ہے در نبی کا گدا ہوں مجھے کمی کیا ہے فدا نہ ہو جو نبی پر وہ امتی کیا ہے فدا نہ ہو جو نبی پر وہ امتی کیا ہے جو گیت گائے نہ ان کے وہ آدمی کیا ہے جو گیت گائے نہ ان کے وہ آدمی کیا ہے اور در رسول